मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान और अफगानिस्तान अगरचे दोनों एक दूसरे के पड़ोसी और बिरादर इस्लामी ममालिक हैं, लेकिन बदकिस्मती से इनके दरमियान ताल्लुकात हमेशा उतार चढ़ाव का शिकार रहे हैं। बल्कि इसके बरक्स अफगानिस्तान में भारत का असर रसूख हमारे मुकाबले में कहीं ज्यादा रहा है। और यही वजह है कि माजी में मुतअद्दिद बार ये शिकायत सामने आई है कि इंडिया ने ना सिर्फ अफगानिस्तान में दहशतगर्दी की तरबियत के लिए कैंप कायम कर रखे हैं, बल्कि वो तरबियत याफ्ता दहशतगर्द बारहा पाकिस्तान को निशाना बनाने की कोशिश भी कर चुके हैं। और यही वजह है कि गुज़श्ता हफ्ते पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म जनाब इमरान खान ने पहली दफा अफगानिस्तान का दौरा किया और वहां के सदर अशरफ गनी से मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के दीगर पहलुओं के अलावा खास तौर पर उनको पेशकश की कि वो अफगानिस्तान में अमन और तरक्की की ख्वाहिश रखने के साथ साथ इस बारे हर किस्म के ताउन के लिए तैयार भी है, जिसका अगरचे बज़ाहिर अफगानी सदर ने मस्बत जवाब दिया है। लेकिन ये दौरा कहां तक सूदमंद हो सकेगा, ये हम माजी में इन दोनों ममालिक के दरमियान पाए जाने वाले ताल्लुकात के अलावा अफगानिस्तान में भारतीय असर रसूख और मौजूदा जुग्राफियाई तकाज़ों के आईने में देखने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मोतबर चैनल खोजी टीवी को। तो आइए पहले देखते हैं कि माजी में हमारे इस पड़ोसी मुल्क के साथ ताल्लुकात की नौयत क्या रही है। मुअज़्ज़िज़ ख्वातीनो हज़रात, साल 2011 में जब अमेरिका ने अफगानिस्तान की जंग छेड़ी तो इसके बाद 2008 तक ये पाकिस्तान के बाहमी ताल्लुकात के हवाले से मुश्किल तरीन दौर था और उस दौरान अफगानी सदर हामिद करज़ई का झुकाव हिंदुस्तान की तरफ वाज़े था। लेकिन जब ये क़यादत अशरफ गनी के पास आई तो उन्होंने अपनी पॉलिसियों में तब्दीली लाते हुए ना सिर्फ भारत के असले की खरीदारी का मुआहदा मनसूख कर दिया, बल्कि मशरकी अफगानिस्तान में पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों से निपटने के लिए अपनी फौज भी भेजी। जबकि दूसरी जानिब हामिद करज़ई हमेशा पाकिस्तान की मुखालफत में ना सिर्फ पेश रहे, बल्कि उन्होंने तरबियत हासिल करने के लिए अपने फौजियों को भारत भी भेजा। और यही वजह थी कि इसके जवाब में पाकिस्तान के उस वक्त के सदर परवेज मुशर्रफ ने ISI को मुतहर्रिक करते हुए अफगान तालिबान की हिमायत की और उन्हें मजबूत करने की कोशिशें की। परवेज मुशर्रफ समझते थे कि हामिद करज़ई गैर पश्तूनों के नुमाइंदे हैं, सो इसका तोड़ करने के लिए तालिबान की हिमायत ही हमारी मुश्किलात को कम कर सकती थी। जबकि उधर अशरफ गनी को यह तवक्कुआत थी कि वो पाकिस्तान की मदद से तालिबान को मुज़ाकरात की मेज तक लाने में कामयाब हो सकते हैं। लेकिन उन्होंने इक़्तिदार संभालने के एक साल बाद ही 25 अप्रैल 2016 को अफगान पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब के दौरान मायूसी का इजहार करते हुए कहा था कि वो पाकिस्तान से तालिबान को मुज़ाकरात के लिए आमादा करने की तवक्को नहीं रखते। जबकि 19 अप्रैल को काबुल में होने वाले धमाके, जिसमें सैकड़ों अफराद की हलाकत हुई, ने रही सही उम्मीदें भी तोड़ दी। हडसन यूनिवर्सिटी के साउथ एशिया के डायरेक्टर अपर्णा पांडे अपनी किताब में लिखते हैं कि पाकिस्तान समझता है कि अफगानिस्तान के साथ भारत की कुर्बत इनकी मुल्की सलामती के लिए नुकसानदेह हो सकती है। और यही वजह है कि पाकिस्तान ने 60 की दहाई में ये कोशिश की थी कि खित्ते में पाकिस्तान, तुर्की, ईरान और अफगानिस्तान पर मुश्तमिल एक फेडरेशन बनाई जाए ताकि मुश्तरका मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ मुमकिन हो सके। लेकिन अफगानिस्तान ने उस फेडरेशन में शामिल होने से इनकार कर दिया था। यही नहीं, बल्कि हमारा ये पड़ोसी दुनिया का वाहिद मुल्क था जिसने भारतीय खुशनुदी के लिए अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की शमूलियत की मुखालफत भी की थी। बल्कि हमारे नाज़रीन शायद जानते हों कि अफगानिस्तान की पार्लियामेंट की इमारत भी भारत की तरफ से ये एक तोहफा है, जिसके एक ब्लॉक का नाम साबिक भारतीय वज़ीर-ए-आज़म अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर है, जिसका इफ्तिताह मौजूदा नरेंद्र मोदी ने किया था। जबकि इसके अलावा भारत वहां मुतअद्दिद डैम्स के अलावा सड़कों की तामीर और दीगर कई तरक्याती काम भी करवा रहा है और अफगानिस्तान की क्रिकेट टीम को यहां तक लाने में भी इंडिया का हाथ है। मोहतरम नाज़रीन ग्रामी, तारीखी हवालों के मुताबिक इन दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात का आगाज 1950 में दोस्ती के एक मुआहदे से हुआ, जिसके बाद अब तक भारत को वहां पर सबसे बड़ा अतिया देने वाला मुल्क तस्लीम किया जाता है। जबकि बदकिस्मती से पाकिस्तान के ताल्लुकात इस बिरादर इस्लामी मुल्क के साथ कभी भी मिसाली नहीं रहे, जिसकी वजह शायद अफगानिस्तान में तसलसल से सियासी अदम इस्तेहकाम भी है। दूसरा, ये बदकिस्मत मुल्क एक जमाने से बैनुल अक़वामी ताकतों के लिए एक शिकारगाह बना रहा। रूस और अफगानिस्तान की तवील जंग ने जहां इसको मुआशी और सियासी तौर पर अदम इस्तेहकाम का शिकार किया, वहां सुपर पावर अमेरिका और खित्ते की दीगर ताकतों सऊदी अरब, भारत और पाकिस्तान की मुदाखलत भी इसके लिए लातादाद मसाइल की वजह बनी।
اس میں کوئی شک نہیں کہ اس موقع پر پاکستان کو لاکھوں افغانوں کی میزبانی کا بوجھ بھی برداشت کرنا پڑا، جو کہ اب تک قائم ہے۔ لیکن اس کے باوجود افغان حکومتوں کا جھکاؤ ہمیشہ بھارت کی طرف ہی رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ ایسا ہونا ہی تھا، کیونکہ پاکستان نے اپنے دفاعی نقطہ نظر کے مطابق سیاسی حکومتوں کے مقابلے میں طالبان کو مضبوط کیا، اور امریکی تعاون سے پاکستان کی ASI نے افغانستان کو روس جیسی سپر پاور کا قبرستان بنا دیا، جس کے بعد 2001 میں ایک دفعہ پھر امریکہ نے اسامہ بن لادن کو سامنے رکھتے ہوئے اسی سرزمین کو میدان جنگ بناتے ہوئے پاکستان سے تعاون مانگا، جس کے جواب میں اس وقت کے صدر مشرف نے سب سے پہلے پاکستان کا نعرہ تخلیق کرتے ہوئے امریکہ کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا، جبکہ امریکہ نے اس کے بدلے افغانستان میں ایک غیر پشتون حامد کرزئی کی کٹ پتلی حکومت قائم کر دی، جو کہ مزاجاً بھارت نواز تھا۔ سو ایک دفعہ پھر ہمارے تعلقات میں کشیدگی نمایاں رہی۔ ہمارے ناظرین کو یاد ہوگا کہ یہ وہی حامد کرزئی ہے جس نے نہ صرف اپنے تعلیمی مراحل بھی بھارت میں طے کیے، بلکہ صدر بننے کے بعد اپنے فوجیوں کو بھی تربیت کے لیے پاکستان دشمن ملک بھارت میں بھیجا، جبکہ اس عاشقی میں عزت سادات بھی گئی کہ مصداق امریکہ نے پاکستان پر بد اعتمادی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس نے درپردہ ہمیں دھوکہ دینے کی کوشش کی ہے۔ سو ناظرین گرامی، گفتگو کا خلاصہ یہی ہے کہ اس پڑوسی کے ساتھ ہمارے تعلقات نہ صرف مشکوک رہے، بلکہ اس کی بھارت نوازی کی وجہ سے پاکستان کو دہشت گردی جیسی لعنت کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ ایک طرف ہم نے اپنی 70,000 جانوں کے علاوہ اربوں ڈالر کے خسارے کی قربانی بھی دی، تو دوسری جانب نہ صرف افغانستان سے دشمنی مول لی، بلکہ وہاں پر بھارتی اثر و رسوخ میں اضافہ بھی ہوا۔ یہ ہماری تاریخ کا وہ موڑ ہے جس پر جتنا بھی ماتم کیا جائے کم ہے۔ لیکن ناظرین گرامی، اب حالات بدل چکے ہیں۔ امریکہ اس جنگ میں شکست کھانے کے بعد اب ایک دفعہ پھر پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہاں سے امریکی فوجوں کا بخیریت انخلا پاکستان کے تعاون کے بغیر ممکن نہیں، جبکہ اشرف غنی حکومت بھی جانتی ہے کہ جب تک پاکستان قیام امن کی کوششوں کے لیے ان کا ساتھ دینے پر آمادہ نہ ہو جائے، تب تک اس خانہ جنگی کا خاتمہ ممکن نہیں۔ جبکہ ادھر پاکستان اور بھارت کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی بھی اس بات کی متقاضی ہے کہ ہم کسی بھی صورت اپنی مغربی سرحدوں کو محفوظ کر سکیں، جو کہ افغانستان کے ساتھ بہتر تعلقات کے بغیر ممکن نہیں۔ معزز دوستو، یہ وہ حالات تھے جن کی بنیاد پر وزیر اعظم عمران خان نے 19 نومبر کو افغانستان کا دورہ کیا، اور بلا شبہ وہاں پر ان کا مثالی استقبال بھی کیا گیا، اور افغان صدر اشرف غنی نے اس کو ایک تاریخی دورے سے تعبیر کیا۔ دونوں رہنماؤں کی ملاقات کے دوران جناب عمران خان نے افغان قیادت کو یہ مشورہ دیا کہ وہ یہاں سے امریکی فوجوں کے انخلا میں جلد بازی کا مظاہرہ نہ کریں، اور اس بارے میں ان کا ایک کالم معروف امریکی جریدے واشنگٹن پوسٹ میں بھی شائع ہو چکا ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ مذاکرات کی میز پر ایک پرامن توقف خون ریزی سے کہیں بہتر ہے۔ یاد رہے کہ عمران خان کا یہ مشورہ اس وقت سامنے آیا جب دوحہ میں افغان حکومت اور طالبان کے درمیان تاریخی مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ ایک ناقابل تردید حقیقت ہے کہ یہ پاکستان کے صحت مندانہ کردار کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتے۔ سو ان مشترکہ مفادات کے تناظر میں کسی حد تک توقع رکھی جا سکتی ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات میں بہتری آ سکے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ سچائی بھی اپنی جگہ موجود ہے کہ پاکستان اب چائنا کے بلاک میں جا چکا ہے۔ سو امریکہ اور سعودی عرب کی ہمدردیاں منطقی طور پر بھارت کے ساتھ رہیں گی، لیکن اگر اس سب کچھ کے باوجود خان صاحب اس مشن میں کامیاب ہو سکے تو بلا شبہ یہ دفاعی حوالے سے ایک بڑی کامیابی ہوگی۔ ناظرین گرامی، اس حوالے سے آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔